बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ज़माना साबिक में एक आलम था। बदकिस्मती से उसका अपना लड़का ही तहसील इल्म के लिए कोई शौक नहीं रखता था। उस लड़के का बाप जो कि अपने ज़माने का बहुत बड़ा आलम था और जिससे सैकड़ों लोग इल्म हासिल करते थे, मगर वो लड़का अपने बाप से कुछ नहीं पढ़ता था। उस आलम का एक हमसाया भी उससे इल्म हासिल करता था। उसके हमसाये ने इस कदर मेहनत और शौक से अपने शबो रोज इल्म हासिल करने में सर्फ कर दिए कि एक दिन खुद आलम व फाजिल बन गया और लोगों को इल्म बांटने लगा। जब उस आलम का आखिरी वक्त आया तो उसने अपने लड़के को पास बुलाया और कहा, अफसोस कि तूने मुझसे कुछ नहीं पढ़ा, लेकिन तेरा हमसाया मुझसे पढ़कर बहुत बड़ा आलम बन गया है। अब मेरी नसीहत सुन ले, तुझे जब भी कभी मेरे इल्म की जरूरत पड़े तो जाकर उससे सीख लेना। इल्म के किसी भी मसले में वो तेरी मदद भी करेगा और रहनुमाई भी करेगा। आलम ये वसीयत करके इंतकाल कर गया। वक्त गुजरता रहा। एक बार ऐसा हुआ कि आलम के मरने के कई साल बाद बादशाह वक्त ने एक अजीबो गरीब ख्वाब देखा। ख्वाब देखकर बादशाह परेशान हो गया। उसके दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि इस ख्वाब की ताबीर मालूम की जाए। जब ताबीर के लिए उस आलम को तलब किया तो मालूम हुआ कि उसका इंतकाल हो गया है। बादशाह ने लोगों से दरियाफ्त किया कि क्या उस आलम का कोई फर्जंद भी है। लोगों ने कहा, हाँ, उसका एक बेटा है। बादशाह ने उसके पास पैगाम भेजा कि वो दरबार में हाजिर हो। अब आलम का बेटा परेशान हो गया कि अगर बादशाह वक्त ने कुछ पूछ लिया तो कैसे जवाब दूंगा। अचानक बाप की वसीयत याद आई। वो दौड़ता हुआ हमसाया आलम के पास आया और उससे बाप की वसीयत बयान की और कहा, बादशाह ने मुझे तलब किया है, मुझे नहीं मालूम कि वो क्या पूछेगा, लिहाजा इस सिलसिला में मेरी रहनुमाई कीजिए। हमसाया आलम ने कहा, मैं जानता हूँ कि बादशाह ने तुम्हें क्यों बुलाया है, लेकिन इस शर्त पर बता सकता हूँ कि बादशाह से जो कुछ इनाम मिलेगा उसमें से आधा तुम मुझे भी दोगे। लड़के ने कहा, ठीक है, लेकिन मेरी मुश्किल आसान कर दो। हमसाया आलम ने उसे कसम दी और तहरीर लिखवा कर बताया कि बादशाह ने एक ख्वाब देखा है और तुम्हें इसलिए बुलाया है ताकि दरियाफ्त करे कि अब क्या जमाना चल रहा है। हमसाया आलम ने कहा, मैं जानता हूँ कि बादशाह ने तुम्हें क्यों बुलाया है, लेकिन इस शर्त पर बता हमसाया आलम ने कहा कि मैं जानता हूँ कि बादशाह ने तुम्हें क्यों बुलाया है, लेकिन इस शर्त पर बता सकता हूँ कि बादशाह से जो कुछ इनाम मिलेगा उसमें से आधा तुम मुझे भी दोगे। लड़के ने कहा, ठीक है, लेकिन मेरी मुश्किल आसान कर दो। हमसाया आलम ने उसे कसम दी और तहरीर लिखवा कर बताया कि बादशाह ने एक ख्वाब देखा है और तुम्हें इसलिए बुलाया है ताकि दरियाफ्त करे कि अब क्या जमाना चल रहा है। लिहाजा जब वो तुमसे ये पूछे तो कहना कि ये जमाना मकरो दगा और बेवफाई का जमाना है। ये जमाना भेड़िए की मानिद है। आलम का बेटा दरबार में हाजिर हुआ तो बादशाह ने उससे पूछा, तुम्हें मालूम है कि मैंने तुम्हें किस लिए दरबार में बुलाया है। लड़के ने कहा, मुझे मालूम है कि आपने एक ख्वाब देखा है और ये चाहते हैं कि मैं आपको बताऊं कि अब क्या जमाना चल रहा है। बादशाह ने कहा, तुम ठीक समझे, तो फिर बताओ ये कैसा जमाना चल रहा है। लड़के ने जवाब दिया, ये जुल्म, नाइंसाफी और अहद शिकनी का जमाना है। ये जमाना भेड़िए की मानिद है। बादशाह ये जवाब सुनकर बड़ा खुश हुआ और उसको इनाम देने का हुक्म दिया। लड़का शाही इनाम लेकर घर आया और हमसाया आलम को ये सोचकर कुछ न दिया कि ये माल मेरी जिंदगी भर के लिए काफी है। लेकिन कुछ ही दिन बाद बादशाह ने दूसरा ख्वाब देखा और उस लड़के को फिर तलब कर लिया। अब वो बड़ा परेशान हुआ कि वादा तो पूरा किया नहीं, लिहाजा अब आलम से कैसे मालूम किया जाए कि बादशाह ने क्यों बुलाया है।
خیر وہ ہمت کر کے عالم کے پاس آیا اور منت و سماجت کرنے لگا کہ وہ اسے معاف کر دے، اور قسم کھائی کہ آئندہ جو بھی انعام ملے گا اس کا آدھا ضرور دے گا۔ عالم نے جب اس کی یہ حالت دیکھی تو بتایا کہ بادشاہ نے ایک دوسرا خواب دیکھا ہے اور پھر یہی پوچھنا چاہتا ہے کہ اب کیسا زمانہ ہے، لہٰذا تم اس سے کہنا کہ اب زمانہ لومڑی کی مانند ہے۔ غرض لڑکا دربار میں پہنچا۔ بادشاہ نے اس سے کہا کہ بتاؤ میں نے تمہیں کس لیے حاضر ہونے کا حکم دیا؟ لڑکے نے جواب دیا کہ اے بادشاہ، آپ نے پھر ایک خواب دیکھا ہے اور آپ مجھ سے اس کی تعبیر معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ بادشاہ نے تعبیر بتانے کا حکم دیا۔ لڑکے نے عالم کی بتائی ہوئی تعبیر کے مطابق کہا کہ یہ دھوکہ دہی اور فریب کا زمانہ ہے جو لومڑی کی مانند ہے۔ اب کے بادشاہ پہلے سے بھی زیادہ خوش ہوا اور پہلے سے زیادہ انعام دینے کا حکم دیا۔ اس مرتبہ بھی اس نے عالم کو کچھ نہیں دیا اور یہ سمجھا کہ اب کبھی اس عالم کی ضرورت پیش نہ آئے گی۔ لیکن کچھ ہی دنوں بعد بادشاہ نے تیسرا خواب دیکھا اور پھر اس لڑکے کو طلب کیا۔ اس مرتبہ وہ بہت پریشان اور نادم ہوا، دل میں کہنے لگا کہ میں اس عالم کو 2 بار دھوکہ دے چکا ہوں، اب کس منہ سے عالم کے پاس جاؤں؟ لیکن مشکل یہ ہے کہ میں کچھ جانتا بھی نہیں جو بادشاہ کو جا کر بتاؤں۔ ناچار وہ اپنی رسوائی کے ڈر سے ایک مرتبہ پھر اس عالم کے پاس گیا اور اپنے کیے پر ندامت کا اظہار کرتے ہوئے خدا کی قسم دی اور گزارش کی کہ وہ اسے بتا دے کہ بادشاہ کو کیا جواب دینا ہے۔ اس نے عالم کو حلف دیا کہ اس بار وہ کسی بھی قسم کی عہد شکنی نہیں کرے گا۔ عالم نے اس سے عہد و پیمان لیا کہ اس مرتبہ وہ فریب نہ کرے گا اور ایک تحریر لکھوا کر بتایا کہ اس بار بھی بادشاہ نے وہی خواب دیکھا ہے، وہ پھر تم سے وہی سوال کرے گا، لیکن اس مرتبہ جواب دینا کہ یہ زمانہ ترازو کے 2 پلڑوں کی مانند ہے۔ لڑکا بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عالم کے بیان کے مطابق بتایا کہ یہ عدل و انصاف اور خیر و سلامتی کا زمانہ ہے، یہ زمانہ ترازو کا زمانہ ہے۔ بادشاہ بہت خوش ہوا اور بہت انعام و اکرام اور حیلت فاخرہ سے نوازا۔ اس مرتبہ وہ تمام انعام و اکرام لے کر عالم کی خدمت میں آیا اور کہا اس بار یہ انعام ملا ہے، آپ خود تقسیم فرما کر اپنا حصہ رکھ لیجئے۔ عالم نے کہا اے میرے استاد کے بیٹے سن، پہلا زمانہ چونکہ بھیڑیے کی طرح تھا لہٰذا تم میں بھی بھیڑیے کی حسرت موجود تھی اور تم نے دل میں یہ عہد کر لیا تھا کہ اپنے وعدے کو پورا نہ کرو گے۔ دوسرا زمانہ لومڑی کی مانند تھا، تم نے بھی لومڑی کی عادات اپنا لی تھی، مجھ سے دھوکہ دہی اور فریب کیا۔ اس وقت جو زمانہ چل رہا ہے یہ عدل و انصاف اور خیر و بلائی کا زمانہ ہے، کیونکہ ہمارے بادشاہ نے نظام عدل کو بہت بہتر بنا دیا ہے۔ سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ترازو کا زمانہ ہے اور ترازو کا کام عدل و انصاف کرنا ہے، لہٰذا تم نے بھی انصاف کیا اور اپنے وعدہ کو پورا کیا۔ خیر یہ تمام مال تم ہی لے جاؤ، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، میں تو صرف تمہیں ایک سبق دینا چاہتا تھا۔ مجھے خوشی ہے کہ تم نے یہ سبق اچھی طرح ذہن نشین کر لیا ہے۔ اللہ کریم خود عادل ہے اور زندگی کے ہر چھوٹے بڑے معاملے میں اپنے بندوں کو عدل کرنے کی ہدایت کرتا ہے۔ دعا ہے کہ رب رحیم ہم سب کو عدل و انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔